अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज फिर पार्टी बीच में पड़ गई, कबूतर की खबर फिर सही होगी। चले वेल डन कबूतर। मैंने कल तो कंफर्म और इससे पहले जब से मेयर कराची के इंतखाब का मामला चल रहा है, मैंने मुर्तज़ा वहाब की जीत के हवाले से खबर एडवांस में दी थी। मेरे कबूतर ने मुझे बताया था कि मुर्तज़ा अवान जीतेंगे, मुर्तज़ा वहाब जीतेंगे। चले आज वो जीत गए और इस तरह उनको जीत मुबारक हो, पीपल्स पार्टी को भी जीत मुबारक हो। और आज फिर शाम मुझे फिर एक कबूतर के नाम करनी पड़ेगी उन्हें। इस पर एक ट्रीट बनती है, सो फिर उन्हें भी आज ट्रीट देने जा रहा हूँ। पीपल्स पार्टी के लिए ये जीत बहुत बड़ी जीत है, लेकिन ये इम्तिहान भी है। अगरचे अल्लाह ने खुसूसी करम किया, तूफ़ान का रुख बदल गया, बहुत सारे नुकसान से हमारे पाकिस्तानी भाई जो हैं वो बच गए, लेकिन जो शहर के हालात हैं, जो कराची के हालात हैं, मेरे कबूतर ने बताया कि वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा वहाँ पर काम करने की ज़रूरत है। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग फैक्टर है। और अगर कई लोगों ने कहा जी कि मेयर तो हर शहर के होते हैं, तो याद रखें कि मेयर कराची जो है वो समझ लें कि आप एक चीफ मिनिस्टर के बाद सेकंड उसका रुतबा आता है, और क्योंकि बहुत बड़ा हब है, बहुत बड़ा शहर है, तो मुर्तज़ा वहाब पर बहुत सारी जिम्मेदारियाँ पड़ती हैं। कबूतर ने बताया कि पिछले दिनों एक खबर थी, वो ये थी कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद मंजर से आउट हैं, उनका फ़ोन भी बंद है, और कुछ ज़राए ये दावा कर रहे थे कि शायद वो घर के अंदर नज़रबंद है। तो इस हवाले से मेरे कबूतर ने जो तहकीक की तो पता चला कि ऐसी कोई बात नहीं। उन्होंने कुछ अरसे के लिए अपना मोबाइल नंबर तब्दील किया है, जो चंद ख़ास उनके रफ़ा के पास है, हर एक के पास उनकी रसाई नहीं है। लेकिन वो नज़रबंदी वाली जो बात है, ऐसी कुछ भी नहीं है, और वो बिल्कुल अपने रोज़मर्रा के जो उनके मामलात हैं वो निभा रहे हैं और बिल्कुल। लेकिन जो लंदन से मेजर रिटायर्ड आदिल जो हैं, आदिल राजा, वो भी गिरफ़्तार हुए हैं, फिर उनको ज़मानत पर रिहाई भी मिल गई है। ये ऐसा नहीं है कि वो गिरफ़्तार हैं या उनको पाकिस्तान भेजा जा रहा है, ऐसा नहीं है। वो भी कहाँ पर हैं, वो भी अपने घर पे हैं, लेकिन ज़मानत पे हैं। पाकिस्तान हुकूमत ने जो उनके लॉज़ हैं, जो ब्रिटिश लॉज़ हैं, उसमें जिस हद तक वो अपने इंटरफेरेंस कर सकते थे उन्होंने की है। लेकिन ऐसे ये सही बात है कि सोशल मीडिया को बेलगाम नहीं होना चाहिए। आपको अपने मुल्क की ख़ास तौर पर सॉवरेनिटी और जितनी भी अदारे हैं उनका जो तकरीम और एहतराम है, जो उनकी अहमियत है, उस पर आप तनकीद इस तरह ना करें जिस तरह के आप पता चले कि आप खुद मुल्क के दुश्मन हैं। मुल्क दुश्मनी नहीं करनी चाहिए। आपको ये भी ख्याल रखना चाहिए कि इस मुल्क के ये अदारे हैं तो हम भी हैं, और ये मुल्क है तो अदारे हैं, और अदारे हैं तो मुल्क है। तो हमें सबसे पहले पाकिस्तान को देखना, सोचना और समझना होगा, इससे पहले कि कुछ देर हो जाए। तो मैं इसके साथ साथ भी मुझे एक सोशल मीडिया में एक इलाकाई ज़बान में एक शख्स जो बड़े दोस्त ही हैं किसी हद तक, दोस्त इस लिहाज से कि हम भी वीलॉग करते हैं, वो भी वीलॉग करते हैं, लेकिन मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ेगा कि उन्होंने भी एक अजीब सी एक बात उन्होंने की। उन्होंने कहा कि मुराद सईद और इमरान रियाज ख़ान ये दोनों अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं और उनके बारे में उनकी खबर कोई अच्छी नहीं थी। तो आप जो है मेहरबानी फरमा कर क़यास सराइयों और अफवाह इससे परहेज़ करें, ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। आप लेकिन मुझे एक सोशल मीडिया पर एक बहुत अच्छा, मुझे इमरान रियाज ख़ान का एक पहलू, अगरचे मैं इख्तलाफ करता हूँ कि सहाफ़त और सहाफ़ियों में मुझे इतराज़ है इस लिहाज से कि वो तर्जमान है एक जमात के, और अगर आप एक जमात के तर्जमान होंगे तो फिर आपके सहाफ़त नहीं है। सहाफ़ी किसी सियासी जमात का तर्जमान नहीं हो सकता। आपकी अपनी एफिलिएशन और पसंद नापसंद हो सकती है, लेकिन वो वोट डालने तक, वोट बॉक्स तक, बैलेट बॉक्स तक आपकी वो होती है, इससे आगे नहीं। अगर आप ये शोबा आपने चुना है तो फिर आपको सब के साथ बराबर देखना पड़ेगा। जहाँ तनकीद बनती है वहाँ तनकीद करनी होगी, जहाँ तारीफ़ बनती है वहाँ पे तारीफ़ करनी होगी। लेकिन जब आप पार्टी बन जाएंगे तो फिर आप सहाफ़ी नहीं हैं, आप तर्जमान हैं। ये एक अलग वैसे। लेकिन मुझे आज मैंने सोशल मीडिया पे मेरे कबूतर ने मुझे आके बताया, फिर मैंने स्पेशली इसको बोर्ड एग्जामिन किया कि एक ख़ानदान ऐसा था जिसमें 4 भाई हैं और एक बहन है, वो सारे माजूर हैं, और इमरान रियाज ख़ान साहब जो हैं वो उनकी पूरी कफ़ालत करते रहे, उन्हें घर लेकर दिया, उनको माना ख़र्चा लेकर दिया था।
اب وہ بیچارے، اب مجھے پتا چلا کہ گزشتہ 1 ماہ سے وہ بیچارے ڈھونڈ رہے ہیں انہیں، ظاہر ہے عمران ریاض تو منظر سے آؤٹ ہے، تو ان کے گھر کا خرچہ رک گیا ہے. تو مجھے ان کا یہ ایک اچھا پہلو لگا کہ وہ خدمت خلق میں اور معذور افراد کی جو مدد کر رہے تھے، وہ مجھے آج سن کے، دیکھ کے، جان کے خوشی ہوئی. اور میں کہتا ہوں کہ یہ چیز اگر کوئی اور فرد ان کی کفالت اپنے ذمہ لے لے تو یہ صدقہ جاریہ ہوگا، کیونکہ عمران ریاض صاحب کا جو قانون کے مطابق جو معاملات ہیں وہ ہو سکتا ہے اس میں دیر بھی ہو سکے. میں نہیں کہہ سکتا، یہ میرا ٹاپک نہیں ہے، لیکن میرا ٹاپک یہ ہے کہ جن کی وہ مدد کرتے رہے ہیں وہ معذور لوگ جو ہیں وہ ان کی امداد کے منتظر ہیں. تو میرا ویلاگ جو بندہ سن رہا ہو، جو ایسا صاحب استطاعت ہو، تو وہ اس معاملے میں آگے بڑھ کر ان جو معذور جو فیملی ہے اس کی ضرور مدد کرے. یہ میں کہوں گا کہ ایسا ہونا چاہیے کہ اس کی مدد لازمی ہونی چاہیے. کبوتر نے ایک عجیب سی خبر مجھے سندھ کے حوالے سے دی، جس کا میں بہت پریشان ہوں کہ سیلاب کو گزرے ہوئے تقریباً اگر آپ راؤنڈ باؤنڈ کہیں تو 10 ماہ سے اوپر کا عرصہ گزر چکا ہے، لیکن بتایا گیا ہے کہ سیلاب کا جو پانی ہے سندھ کے بہت سارے علاقوں میں تاحال کھڑا ہے اور اس کا کوئی پرسان حال نہیں. لوگ ابھی تک پریشانی کی عالم میں ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں حکومتی امداد. اور آج ایک سینیٹر صاحب نے سینٹ آف پاکستان میں وزیر اعظم جناب شہباز شریف سے دردمندانہ اپیل کی کہ آپ نے جو 1 ارب روپیہ جو تھا سیلاب زدگان میں جو تقسیم کیا جانا تھا وہ ابھی تک آپ نے ریلیز نہیں کیا، وہ حکومت سندھ کو نہیں ملا. اور جو امداد کے مستحق لوگ ہیں جو ابھی تک منتظر ہیں وہ لوگ، اور ابھی تک پانی بھی کھڑا ہے اور ابھی تک ان کے گھر بھی جو ہے وہ دوبارہ تعمیر نہیں کیے جا سکے، ان کی مالی امداد نہیں کی جا سکتی. تو وہ جو فنڈ ہے وہ فوری طور پر ریلیز ہونے چاہیے. تو یہ میں اپنے اس پلیٹ فارم سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ جو سیلاب زدگان بالخصوص جو بلوچستان کے قریب جو علاقے ہیں وہاں اور سندھ کے جو علاقے ہیں جہاں پانی ابھی تک کھڑا ہے، ان کی مالی امداد لازمی طور پر اور فوری طور پر کی جائے. آج سینٹ میں ایک عجیب سی بات جو میں نے محسوس کی کہ وہ یہ ہے کہ آج پی ٹی آئی کے سیف اللہ ابڑو اور پی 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 کے سینیٹر بہرمند تنگی کے درمیان جملوں کا تبادلہ ہوا. اس میں کسی بات کا نہیں خیال رکھا گیا کہ سینٹ آف پاکستان میں بہت ساری خواتین سینیٹر جو ہیں وہ وہاں پہ موجود ہیں، اور سینٹ کی جو کارروائی ہے وہ لائیو سٹریمنگ پر پوری دنیا میں جا رہی ہے، اس کو ہر طبقہ دیکھ رہا ہے. اور وہاں پر جیسے کسی وقت میں سینیٹر محسن عزیز اور پی ٹی آئی کے کچھ جو سینیٹرز ہیں انہوں نے بلاول بھٹو کے بارے میں تھوڑے سے عجیب سے ریمارکس دیے تھے، جس پر مولا بخش چاڑیو جیسے مدبر سیاستدان نے جواب دیا تھا کہ آپ اپنی، میں اب یہ جملہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دیکھ رہے کہ ہمارا جو معیار ہے ہم کتنے پست ہو چکے ہیں، ہماری پستی جو ہے اخلاقی وہ کہاں تک پہنچ چکی ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ آپ اپنی عورتیں لائیں تو آپ کو پتہ چلے کہ بلاول بھٹو کیا ہیں. وہ یہ پھر آج یہ جملہ پھر رپیٹ ہوا، سیف اللہ ابڑو نے کہا کہ بلاول کے حوالے سے پھر یہ بات ہوئی، پھر اس پر بہرمند تنگی بولے اور ایوان کا ماحول جو ہے وہ خاصا تلخ ہوا. لیکن دیکھنے کی یہ بات ہے کہ کیا وہاں پر موجود خواتین سینٹرز اور لائیو سٹریمنگ میں جو لائیو جو دیکھ رہے ہیں ٹی وی پہ بھی لائیو دیکھ رہے ہیں جس میں آپ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھے ہوں، تو کیا آپ یہ جملے فیڈریشن کی سب سے بڑے پارلیمنٹ ہاؤس جو سینٹ آف پاکستان ہے، کیا وہاں یہ جملے اگرچہ کارروائی سے حذف کروائے گئے، کیا یہ قابل فہم ہیں، کیا یہ قابل گرفت ہیں یا نہیں ہیں؟ آپ کو یہ دیکھنا ہوگا، کیوں کہ یہ معاملات اب روز بروز خراب ہوتے جا رہے ہیں. اخلاقی پستی جو ہے اس کی جانب ہمیں توجہ دینی ہوگی، کیوں کہ یہ اگر توجہ ہم نہیں دیں گے تو پھر آہستہ آہستہ ہمارے معاملات روز بروز مزید خراب ہوتے جائیں گے. خبریں اور بہت سی ہیں لیکن میں اس کو بھی یہاں تک محدود رکھتا ہوں، اور انشاءاللہ کل نئی خبروں نئی بات کے ساتھ پھر حاضری ہوگی. چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح یہ کہوں گا، جہاں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں وہاں پر آپ اپنے کے موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے. یہ ہمارا دینی اور اخلاقی فریضہ ہے. اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ نئی خبروں کے بعد سے حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.